अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। कल बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहा, परसों भी तो बात नहीं हो सकी। कल इलेक्शन हो गया जी और इलेक्शन का रिज़ल्ट बहुत ज़बरदस्त आया है और उसके ऊपर भी बात ना हो सकी। कुछ प्रोग्राम्स में कुछ देर सवेर सारी ऐसी सूरत हाल रही। देखिए, मैं आपको एक बिल्कुल वजाहत के साथ बताऊं कि इख्तिलिस्म जिसके बारे में मैंने आपको बहुत दफ़ा बताया कि एक आवाज़ का जादू होता है, एक तस्वीर का जादू होता है, और ये मैं बात कर रहा हूँ 2018 से और मुसलसल उसी का हमने जोर देखा कि जो पाकिस्तान के अंदर एक तजर्बा हुआ MQM के नाम पे। फिर उसी का हमने तजर्बा मुख्तलिफ तरीक़ों से देखा पूरी दुनिया के अंदर। उसी की लपेट के अंदर हम देखते हैं कि यूके में ब्रेग्जिट के हवाले से एक बहुत ज़बरदस्त काम हो गया। रोते रहे लोग कि यार ये क्या कर रहे हो, लेकिन वो एक शख्स जो है ना अपना उस जादू को जगाया, उसने रेडियो पे बैठ गया और अभी वो उसकी ज़ात जो उनसी है ना थोड़ी सी बेहतर हो गई। उसने ग्रुप बनाया हुआ है, बस बोले जाता है बोले जाता है बोले जाता है, जो लोग हैं पागल होकर पीछे लग जाते हैं। ऐसा ही तजर्बा जो है ना हमने फिर उसको अमेरिका में देखा, पूरे यूरोप में देखा, यानी कि दुनिया की हर जगह पे देखा। जबकि अफ्रीका की बात करें तो उसके अंदर ऑलरेडी ये एग्जिस्ट करता है, लेकिन उसका मिजाज मामला बिल्कुल और है। यानी कि लोग अपने पैरों पे खुद ही कुल्हाड़ियां मारते रहते हैं। उसका जो एक हमने एडवांस और बड़ी सोफिस्टिकेटेड कार्रवाई देखी वो बाजवा डॉक्ट्राइन से देखी, जिसका अवार्ड है उसी को मिलना चाहिए। ये बाजवा डॉक्ट्राइन वही है जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान के ऊपर मुसलत की और आज उससे जान छुड़ाने के ऊपर वो अवार्ड्स ले रहे हैं। तो लेकिन हकीकत यही है, पाकिस्तान की सियासी फिल्म इंडस्ट्री में एक पोर्न फिल्म को शामिल कर दिया गया। उसका नाम है PTI, इमरान खान निजात दहिंदा। ठीक है, कौन है मसीहा, यानी कि नबूवत की बात की। और वो शख्स इस क्लेम को जो है ना वो बला शिरकत गैर वो वसूल करता रहा। जैसे इसका नाना का वालिद यानी कि मुंशी गौहर और ये सारे जो है ना इसी मिजाज के हामी हैं कि बस जहाँ से मिलता है लो, जो चीज़ मिलती है हासिल करो। तो ये सारी सूरत हाल रही। अब ये कल क्या हुआ मैं उसके बारे में आपसे बात करना चाहूँगा। देखें, ये तिलिस्म टूटा है और ये वाकई में लोगों की आंखें खुली है और उनको एहसास हुआ है कि यार अब हमें तो रोटी मिलना शुरू हो गई है। हम तो जिस गड्ढे में गिरे हुए थे, कम अज कम हम मजीद तो नीचे नहीं जा रहे, हमारे लिए बेहतरी होती जा रही है। चलो, एक शख्स है जो कोहाट में है, किसी जगह पे है, कश्मीर में गिलगित बल्तिस्तान वगैरह किसी जगह पर भी है, उसको तकलीफ होती है तो वो अपना पेशेंट उठा के जो है पंजाब में ले आता है, उसको इलाज हो जाता है। कोई हरज नहीं है इसमें, ये सब भाई हैं, एक दूसरे के आना जाना कोई मसला नहीं है। लेकिन ये हमारे यहाँ एक तासुर तो साबित हुआ। हालांकि सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि कोहाट वाले को कोहाट में उसका इलाज हो जाना चाहिए, उनको पैसे पूरे मिलते हैं, उनको NFC अवार्ड पूरा मिलता है, एक्स्ट्रा मिलता है पंजाब से। लेकिन वहां पे जब खा पी लिया जाता है और वहां पर फिर ये शैतानियत कि हमारा हक था, हमें लूट लिया गया, हमारे वसाइल पे कब्जा कर लिया गया, ये सारी चीजें जो सी हैं ना ये हमारे सामने नजर आती हैं। अब मैं बात करूंगा कि कल क्या हुआ। देखें, कल अवाम ने अपनी राय का इजहार किया। PTI ने जिस तरीके से 2024 में 2024 के इंतखाबात में अपना जो निशान है, बल्ले का निशान जो उनकी पार्टी का निशान है, वो नहीं लिया। इसके बावजूद पार्टी एग्जिस्ट करती थी। हर वो काम जो काजी फाइज ईसा ने कहा यार ये करके ले आओ, बस टोटल पूरा करो, मैं ये सब कुछ कर दूंगा, इन्होंने वो नहीं किया। ये एक बैनुल अक़वामी साजिश थी, इसको इसी तरीके से चलाना था। और फिर वो फार्म 45 यानी कि मजलूमियत को हर जगह पे, ये थी वो आप कह लें कि मैजिक स्पिरिट, जिसका अब जो है ना डाउनफॉल शुरू हुआ है। क्यों शुरू हुआ है? इसलिए कि इमरान खान और वो सारी चीजें जो उनसे ना उनको काबू कर लिया गया है। और जो एक जिसके ऊपर मैंने ये बात कही, बार बार कही कि मैं शहबाज शरीफ साहब को मुसलसल तनकीद का निशाना बनाता रहूं, लेकिन चंद माह से आपने देखा होगा मैंने ये कहा है कि भाई वाकई में बेहतरीन काम कर रहे हैं और सियासी हवाले से कर रहे हैं। देखिए, मैं तो एज एडमिनिस्ट्रेटर उनको काउंट करता था कि बेहतरीन है। इन्होंने तो पूरी पाकिस्तान की जो ब्यूरोक्रेसी है उसको पीछे लगा के रखा है। लेकिन जब उन्होंने ये कहा कि मियाँ साहब पाजी मैं स्टैब्लिशमेंट को आगे लगाऊंगा तो सबको कहा मेरे जहाज पे बैठो, मैं तुमको उड़ाता फिराता जलाता हूं। और वाकई में उन्होंने कर दिया जो चीज है। यानी कि क्या पाकिस्तान के अंदर कहा जाता है कि सवाल ही नहीं पैदा होता कि किसी पाकिस्तान के आर्मी चीफ की जो ना उसको
اس کی طرف کوئی میلی آنکھ سے دیکھے یا اس کو کوئی غدار کہے وہ یا اس کو کوئی مجرم کہے یا اس کے لوٹے ہوئے مال کی طرف آنکھیں اٹھا کر بھی دیکھے، وہ جو وہ چاہے کر لے، وہ تو اس دنیا کے اندر جو ہے وہ بےتاج بادشاہ، وہ جتنے مرضی ہوں جو مرضی کرائم کرے، اس ملک کا ستیہ ناش کر دے، جو کیا جنرل جنمی باجوے نے، تو لیکن پوری فورس آج بھی کھڑی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا بھائی جان جو ماضی میں ہو گیا نا وہ تو چلو ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن جو حال میں موجود ہے نا تم نہ کرنا، نہ تمہیں کوئی بچائے گا اور نہ تمہیں بچنے کی ضرورت ہے، تم تو ہو ہی پانی کے دھلے ہوئے، ہر طریقے کے گناہ سے دھلے ہوئے، تم تو ہو ہی مستثنا، تو ڈیفینیٹلی پھر ذمہ داریاں پڑ جاتی ہیں۔ ایک بات یہ شہباز شریف صاحب کی میں بتا رہا ہوں کہ انہوں نے کیسے کیا، اور پھر شہباز شریف صاحب نے دوسرا کام یہ کیا، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے آ جاؤ اب 10 سال کے لیے، اچھا 10 سال کے لیے کر دیا ان کو، ابھی وہ 2-3 سال جو ہے نا فری کے مل گئے، اب یہ 13-14 سال پہ تو یہ ویسے ہی چلے گئے ہیں۔ تو ابھی جو اس وقت میں بریگیڈیئر ہے نا اس کو بھی پتا ہے کہ میری اوقات جو ہے نا بس جنرل تک کیا ہے، میں لیفٹیننٹ ہو جاؤں میں چیف نہیں بنوں گا، تو اس کی جو ہے نا بھاگ دوڑ وہ ایک لمٹ میں رہے گی اور وہ احتساب کے انڈر رہے گا۔ جو چیف بنے گا اس کی لانگ ایک وہ آ جائے گی جرنی، تو وہ اس کے اوپر بھی رسپانسبلٹی اور طریقے سے آ جائے گی اور نیچے سے چیک شروع ہو جائے گا، اور جب وہ اینڈ پہ جا رہا ہوگا نا اینڈ سے پہلے یہ کہہ رہا ہوگا کہ یار یہ ایک سائنس ہے، اس سائنس کو جو انسان اپلائی جو ہے وہ شہباز شریف صاحب نے کیا، اس لیے میں ان کا متعارف ہوا ہوں کہ یار واقعی میں اس بندے نے کام کر دیا۔ اب یہ بتاؤں کہ جو الیکشن کے مزید ریزلٹس جو آئیں گے وہ بھی اسی طرح سے آئیں گے، اور پلس یہ ہے کہ جو اب ٹوٹ پھوٹ شروع ہوگی نا پی ٹی آئی کے اندر وہ دیدنی ہوگی، اس کی وجہ ہے ان سب کو یہ پتہ لگ گیا کہ یہ میجک سپرٹ جو نا ختم ہو گئی ہے، یعنی کہ لالچ اور جو خود غرضی ہوتی ہے نا اس کی انتہا جو ہوتی ہے نا وہ قبر کی مٹی ہوتی ہے، وہ اس کا پیٹ بھرتی ہے، ادروائز یہ مٹتی نہیں ہے۔ ہوس ایک ایسی چیز ہے، وہ پیسے کی ہو، اقتدار کی ہو، وہ اثر و رسوخ کی ہو، وہ جو مرضی اس ٹائپ کی ہو۔ تو ایکسیلنٹ رزلٹ رہا ہے جی، اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ اور مزید بہتری ہوگی۔ اس وقت میں میاں محمد نواز شریف نے کچھ میٹنگز کی ہیں، اس کا میں احوال بتاؤں ود ان اے منٹ اور بات ختم کرتے ہیں، کہ میاں نواز شریف نے یہ کہا ہے کہ سیاست بازی بہت ہو گئی اور معاملات بہتر ہیں اور بہتری کی طرف مزید جانے چاہیے، لیکن اب جو ٹارگٹ کرو وہ یہ کرو کہ پاکستان کے اندر مہنگائی کو توڑو، آئی ایم ایف کے مسائل اپنی جگہ پہ، ہر چیز بس کسی طریقے سے جو ہے نا ود ان 1 ایئر اور 6 منتھ جو ہے نا اس کا رزلٹ آنا شروع ہو جانا چاہیے۔ عوام بہت پس چکی ہوئی ہے، یہ میاں محمد نواز شریف نے ٹارگٹ دیا، اور یہ مسلسل جو ہے نا میٹنگز یا میسیجز جو آ رہے ہیں وہ ان کے اس بارے میں آ رہے ہیں کہ عوام کی برداشت سے باہر ہے۔ عوام نے آلریڈی جو ہے نا ٹھیک ہے کہ مطلب ابھی 2022 سے لے کے ابھی تک 2-3 جگہوں سے جو ہے نا قرضے لیے ہیں، اور وہ بھی نامنل سے، اور اس کے بعد جو ہے نا بغیر قرضوں کے پاکستان مسلسل جو ہے نا ٹریول کر رہا ہے۔ ورنہ عمران خان کا دور تھا کہ اسرائیل اور انڈیا کے علاوہ دنیا کے تمام ممالک سے جو ہے نا انہوں نے قرضہ اٹھایا، اور یعنی کہ پوری پاکستان کی تاریخ کا 70% سے زیادہ قرضہ صرف ان 3 سالوں میں لیا گیا جو عمران خان کے تھے۔ تو افسوسناک بات ہے، اور شرم کوئی نہیں آتی ان لوگوں کو کہ یار ہم کرتے کیا ہیں اور نعرے کیا لگاتے ہیں۔ پروٹوکول نہیں لوں گا، پاکستان کی تاریخ کے اندر عمران خان نے جتنا پروٹوکول لیا نا اس کا 25% بھی آج تک کسی نے نہیں لیا، 25% بھی، وہ بھی خاص مواقع پہ، لیکن عمران خان مسلسل لیتا تھا۔ وہ تو جب سیٹ سے اتر گیا تب بھی پروٹوکول لیتا رہا، اتنا ہوس ہے اس شخص کو، لیکن اس کو یہ بھی پتا ہے کہ یہ شیطانی عمل جو ہے نا دوسروں پہ الزام لگاؤ، اس سے پہلے کہ آپ کو کوئی کچھ گئے آپ دوسرے کے اوپر کہہ دو۔ تو یہ سائنس جو ہے نا یہ عمران خان کے پاس ہے اور اس کو بتائی گئی ہے اور وہ اس کو اپلائی کرتے ہیں۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔